नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, हस्बे दस्तूर आज के शुमारे में हम पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन खबरों पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा दीगर अहम तरीन खबरें दिखाएंगे। लेकिन इन सब की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी वजीर दाखिला की धमकी पर सरापा एहतजाज पश्तून लीडरान। सिंधी लीडर अयाज पलीजो ने कहा, तानाशाही से बाज आए इमरान खान। और ब्लास्फेमी की आड़ में बेगुनाह बैंक मैनेजर के कत्ल से शर्मसार पाकिस्तान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों के मुश्तरका इत्तेहाद पीडीएम की मुल्कगीर तहरीक को लेकर इमरान खान हुकूमत में बढ़ी बौखलाहट की। इस बौखलाहट में पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान और उनके वुज़रा एक तरफ पीडीएम में शामिल अपोजिशन पार्टियों पर गद्दारी के इल्जामात लगा रहे हैं, दूसरी तरफ हुकूमत मुखालिफ रैलियों से बाज न आने पर दहशत गर्दाना हमलों की धमकियां तक दे रहे हैं। पाकिस्तान के वजीर बराए रेलवे और वजीर दाखिला की अपोजिशन जमातों को ऐसी ही धमकियों पर देखते हैं ये रिपोर्ट। सियासत से लड़ाई आपका हक है, रियासत से लड़ाई आपका हक नहीं है। ये गैर मुल्की एजेंडा है और गैर मुल्की एजेंडे में पाकिस्तान पर सरमायाकारी की जा रही है, पैसे लगाए जा रहे हैं। पाकिस्तान पर जो गैर मुल्की दबाव है उसके साथ साथ पाकिस्तान में अंदर से इंतशार और खलफशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इस इंतशार और खलफशार से ये ना हो कि सियासी कुव्वतों को पछताना पड़े। मुल्क इस तरह ज्यादा देर तक नहीं चल सकते। पाकिस्तान की इकॉनमी ऑलरेडी दबाव में है। पीडीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान हुकूमत के खिलाफ मुल्क गिर सियासी तहरीक में शामिल अपोजिशन जमातों पर बैरूनी मुल्कों के एजेंट और गद्दारी के इल्जामात ही नहीं लगाए जा रहे, बल्कि इन्हें खौफ व हिरासा करने के लिए दहशत गर्दाना हमलों की खुले आम धमकियां तक दी जा रही हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान के वजीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह के एक जलसे से किए गए खिताब में सामने आई। एजाज शाह ने 2018 के आम इंतखाबात से कबल तालिबान दहशतगर्दों की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा सूबे में ANP यानी अवामी नेशनल पार्टी के कई आला लीडरों के कत्ल को पाकिस्तानी फौज के खिलाफ बयानबाजी का रद्द अमल बताते हुए अपोजिशन जमातों के लीडरों को जान बचाने के लिए सरहद पार अमृतसर चले जाने की नसीहत तक दे डाली। आपने देखा नहीं है कि जिस वक्त ANP की हुकूमत आई थी, जब ANP हुकूमत ने टेररिज्म के खिलाफ तरीके तालिबान अफगानिस्तान और पाकिस्तान में लोगों को मार दिया, अजीब गुलामों लोगों को मार दिया, फिर इफ्तिखार के बेटे को मार दिया, ये रिएक्शन। तो मैं इस दुआ के साथ कि हमारे ये लोग जो कि इस नून के बयानिए के साथ हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे और अल्लाह ताला उनकी हिफाजत भी करे, क्योंकि मुझे लगता ये है कि वो वनरेबल है। इसलिए मेरे दोस्तों भाइयों, अपनी फौज के खिलाफ मेरा ख्याल है जो बात करता है उसको बॉर्डर के पास करता है, वो अमृतसर जाते रहे और पाकिस्तान में ना ही रहे। पाकिस्तानी वजीर दाखिला एजाज शाह के इस तौहीन आमेज और धमकी भरे बयान की मुखालफत में खैबर पख्तूनख्वा सूबे के बुनेर जिले में अवामी नेशनल पार्टी
یعنی ANP کی جانب سے سیاسی ریلی کی گئی اور اس ریلی میں ہزاروں کی تعداد میں شامل پشتون سیاسی کارکنوں کے اجتماع سے خطاب میں ANP کے اعلیٰ لیڈر ایمل ولی خان نے وزیر داخلہ اعجاز شاہ کے بیان کی پرزور مذمت کی اور اعجاز شاہ کے بیان کو طالبان دہشت گردوں کو مات دینے پر شہادت پانے والے ANP کی سیاسی قیادت سمیت پوری پشتون قوم کی توہین بتاتے ہوئے وزیر داخلہ کے عہدے سے فی الفور مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا۔ بنیر میں ریلی کے بعد ANP کی جانب سے پشاور میں ہنگامی میڈیا بریفنگ کی گئی اور اس میں خیبر پختونخوا صوبائی اسمبلی کی رکن اور ANP کی ترجمان سمر بلور نے پاکستانی وزیر داخلہ اعجاز شاہ کے استعفے اور تحقیقاتی کمیشن تشکیل دینے کے لیے 10 روز کا الٹیمیٹم دیا۔ ہم ایز اے پارٹی یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ایک انکوائری کمیشن بٹھایا جائے، غیر جانبدارانہ لوگ اس کمیشن میں بیٹھیں اور اس سٹیٹمنٹ کی وضاحت ہو کہ یہ سٹیٹمنٹ کس بیس پہ ایک اتنے ذمہ وار شخص نے دیا ہے، اور پھر اس سٹیٹمنٹ کے بعد وائی واز دیر نو فال آؤٹ، وائی واز دیر نو کویسچن، وائی واز دیر نو آنسر۔ سیکنڈلی ہمارے صوبائی صدر اور میرے بھائی ایمل ولی خان صاحب نے کل 10 دنوں کا نوٹس دیا تھا کہ جی ہمیں 10 دن کے اندر اندر اس منسٹر کا استعفیٰ چاہیے۔ عوامی نیشنل پارٹی ہی نہیں بلکہ کوئٹہ ریلی کے بعد PDM کی پشاور میں ہونے والی ریلی سے قبل مدرسے میں ہوئے حالیہ حملے کے پیچھے بھی پاکستانی فوج اور عمران خان حکومت کے طالبان دہشت گردوں کے ساتھ گہرے گٹھ جوڑ کا نتیجہ مانا جا رہا ہے۔ ایسی کی تیسی تمہاری تھریٹ الرٹ کی، ایسی کی تیسی تمہارے اس خطرے کی، آپ ہمیں ڈرانا چاہتے ہیں، آپ بادشاہ خان اور ولی خان کے پیروکار ڈرانا چاہتے ہیں، آپ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے پیروکاروں کو ڈرانا چاہتے ہیں، آپ میاں نواز شریف کے پیروکاروں کو ڈرانا چاہتے ہیں، آپ حضرت مفتی محمود صاحب کے پیروکاروں کو ڈرانا چاہتے ہیں۔ PDM اتحاد میں شامل اپوزیشن کی تمام جماعتیں، خاص کر PPP کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، پاکستانی پارلیمنٹ میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلی عمران خان حکومت کو طالبان دہشت گردوں کی پشت پناہی کے لیے سیدھے طور پر ذمہ دار بتا چکے ہیں۔ بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ عمران خان حکومت نے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت طالبان کمانڈر احسان اللہ احسان کے جیل سے فرار ہونے کی ڈرامے بازی کی اور اب وہی احسان اللہ احسان اپوزیشن پارٹیوں کو حملوں کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ انہوں نے تو احسان اللہ احسان کو تو NRO دے دیا ہے، اس کو آزاد کروا دیا ہے۔ میں نے اس اسمبلی میں کوشچن ڈالا تھا، آج تک وہ کوشچن اس ہاؤس کا ایجنڈا میں نہیں آیا ہے۔ جس دن احسان اللہ احسان کو قید سے رہا کیا گیا، میں نے کوشچن اس ہاؤس میں ڈالا تھا اور آج تک اس کا جواب نہیں آیا کہ کیا احسان اللہ احسان کس کے قید میں تھا، کیسے آزاد ہوا، یہ کیا کوشش کر رہے ہیں ان کو پھر سے گرفتار کرنے کے لیے۔ آج بھی وزیر اعظم صاحب کے خلاف اگر آپ تقریر کرتے ہو، وزیر اعظم صاحب کے خلاف اگر آپ پریس کانفرنس کرتے ہو، تو پھر احسان اللہ احسان سے دھمکی آتا ہے۔ پاکستان کے فاٹا سمیت قبائلی علاقوں میں طالبان اور القاعدہ دہشت گردوں کے خلاف PPP اور PML نواز کی سابقہ حکومتوں میں ہی خیبر پختونخوا صوبے میں فوجی آپریشنز چلائے گئے، لیکن بعد میں خیبر پختونخوا میں PTI کی صوبائی حکومت بننے کے بعد
عمران خان نیٹو فوج کے سپلائی روٹس پر پابندی لگا کر دہشت گردوں کی کھلے عام حمایت کرتے رہے۔ تشویشناک پہلو یہ رہا کہ خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں عمران خان کی پی ٹی آئی کی حکومت میں ہی 16 دسمبر 2014 کو اے پی ایس یعنی آرمی پبلک اسکول پر طالبان دہشت گردوں نے خوفناک حملے میں کئی ٹیچرز سمیت 150 سے زیادہ طلباء و طالبات کا بہیمانہ قتل کیا تھا، اور پاکستانی طالبان کے ترجمان کی حیثیت سے احسان اللہ احسان نے ہی پشاور اسکول پر المناک حملے کی ذمہ داری لی تھی۔ تاہم پاکستانی فوج اور عمران خان کی کٹ پتلی حکومت نے احسان اللہ احسان کو باعزت آزاد کر کے 150 طلباء و طالبات کی شہادت اور ان کے متاثرہ خاندانوں سے غداری کی۔ پاکستانی فوج اور عمران خان حکومت کی بڑھتی تاناشاہی کو لے کر ایک طرف حزب اختلاف کی سیاسی جماعتیں سراپا احتجاج ہیں، دوسری طرف پاکستان میں قدرتی وسائل کی لوٹ خسوٹ کی تاناشاہی پالیسی کے خلاف سندھ صوبے کی سیاسی اور قوم پرست جماعتوں میں بھی غم و غصے کا طوفان زور پکڑ رہا ہے۔ یہ سچائی عمران خان حکومت کے اتحاد میں شامل سندھی جماعت قومی عوامی تحریک کے چیئرمین ایاز لطیف پلیجو کے احتجاجی مارچ سے منظر عام پر آئی۔ یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان حکومت کے بڑھتے تاناشاہی رویے کو لے کر سندھ صوبے میں شدت اختیار کر چکی بے اطمینانی کی لہر کے۔ یہی وجہ رہی کہ سندھ صوبے کی قومی عوامی تحریک کے سربراہ ایاز لطیف پلیجو کی قیادت میں سندھ بیداری مارچ کیا گیا، اور 5 روزہ بیداری مارچ کے بعد سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں ریلی کر کے سندھی رہنما ایاز لطیف پلیجو نے عمران خان حکومت کی ناکامیوں پر شدید تنقید کی۔ کے پی کے میں ہماری معصوم بچیاں مر رہی ہیں، پشاور میں پیر میں مدرسوں میں طالب علم مر رہے ہیں، کراچی کے لوگ کے الیکٹرک کے ہاتھوں گرمی میں بلک رہے ہیں، سندھ میں پانی نہیں ہے پینے کا، بارشوں میں سندھ ڈوبا ہوا ہے اور گرمیوں میں سوکھا ہوا ہے۔ کشمور کندکوٹ سے کراچی تک کے 1000 کلومیٹر طویل سندھ بیداری مارچ کے تحت قومی عوامی تحریک کے چیئرمین ایاز لطیف کا جگہ جگہ والہانہ استقبال کیا گیا۔ اس بیداری مارچ کا اصل مقصد رہا عمران خان حکومت کی جانب سے سندھ صوبے کو تقسیم اور قدرتی وسائل پر قبضہ کرنے کے لیے جاری کیے گئے پاکستان آئی لینڈز آرڈیننس کی مخالفت کرنا۔ کہ سندھ کی زراعت تباہ کر دی گئی، اس علاقے میں 2 شوگر ملز ہیں، دونوں زرداری صاحب کی ہیں، جس نے پیمنٹس روکی ہوئی ہیں پورے علاقے کے گنے کے کاشتکاروں کی۔ سندھ میں 3 درجن سے زائد شوگر ملز، گنے کی قیمتیں ہیں نہیں، چاولوں کی قیمت 600 700 500 روپے جو کہ 1200 روپے ہونی چاہیے تھی، کپاس کی قیمت گرا دی گئی، گندم کی قیمت گرا دی گئی۔ سندھ کی وہ مائیں بیٹیاں جن کے گھروں میں دوپہر کے کھانے پہ 2 3 ڈشز ہوتی تھی، وہ اب رات کا بچا ہوا کھانا ابال کے گرم کر کے اپنے بچوں کو دیتی ہیں، کیونکہ ان کے 20 30 ایکڑ والے آبادگار شوہر کنگلے ہو چکے ہیں زرعی بحران کی وجہ سے۔ پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت بلوچستان کے گوادر بندرگاہ کی طرح اب سندھ صوبے کے سمندری ساحل پر واقع جزیروں پر قبضہ کر کے بیرونی ملکوں کے سرمایہ کاروں کو بسانے کی سازشیں کر رہی ہیں، تاکہ بلوچوں کی طرح سندھیوں کو بھی اقلیت میں تبدیل کیا جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ پی ڈی ایم یعنی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں شامل اپوزیشن جماعتیں بھی پاکستان آئی لینڈز آرڈیننس کی پرزور مذمت کر رہی ہیں۔ سی پیک بھی بنا، سی پیک سے ملک نے ترقی کی، لیکن گوادر کو پینے کا پانی نہیں ملا۔
सिपेक से जो है बड़ी बड़ी शाहराहें बनी, लेकिन ग्वादर को बिजली नहीं मिली। लेकिन अब क्या दिया जा रहा है ग्वादर को? इन तमाम तरक्याती कामों के बाद ग्वादर के जमींदारों की जमीन को जो है सरकारी नाम पर तब्दील किया जा रहा है, जिसकी मैं आज के इस जलसे की तवज्जो से न कि सिर्फ मजम्मत करता हूं। हमारे जजायर को कब्जा किया जा रहा है, हमारे जजायर को मरकजी हुकूमत के तहवील में दिया जा रहा है। आज ये न कि सिर्फ मरकजी हुकूमत, उसकी कठपुतली यहाँ की सूबाई हुकूमत के ग्वादर के जजायर का मालिक ग्वादर का माहीगीर है, ग्वादर की सरजमीन का मालिक वहां का जमींदार है। ना ही आज की हुकूमत है, ना ही कल की हुकूमत होगी, ना ही आने वाली हुकूमत होगी। सिंध सूबे की राजधानी कराची के समंदरी साहिल पर वाक़े बंडल और बडो जैसे जजीरों पर पाकिस्तानी फौज के जर्नैल शुरू से ही कब्जा करने की साजिशें कर रहे हैं। इन्हीं साजिशों को अमली जामा पहनाने के मकसद से इमरान खान की तानाशाही हुकूमत 2 सितंबर को पाकिस्तान आइलैंड्स ऑर्डिनेंस जारी करके डेवलपमेंट अथॉरिटी तक तश्कील दे चुकी है। लेकिन पाकिस्तान की हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी पार्टियां और सिंधी कौम परस्त जमातें इमरान खान की हुकूमत पर आइलैंड्स ऑर्डिनेंस को वापस लेने के लिए लगातार दबाव बढ़ा रही हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। ब्लास्फेमी की आड़ में बेगुनाह बैंक मैनेजर के कत्ल से शर्मसार पाकिस्तान। इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के फैलाव और मुतासिरा मरीजों की बढ़ती शरह अमवात के मद्देनजर मुल्क गिर सतह पर एक बार फिर स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज होने से इमरान खान हुकूमत के कोविड-19 पर काबू पाने के झूठे दावों की पोल खुल गई है। लिहाजा पाकिस्तान के चारों सूबों में होटल, रेस्टोरेंट और शादी हॉल्स खोलने पर पाबंदी लगा दी गई। इसके अलावा बाजारों को शाम 7 बजे तक ही खोलने और मास्क न लगाने पर 100 से 500 रुपए तक जुर्माने का ऐलान किया गया है। लेकिन पाकिस्तान के बैंक्वेट हॉल्स और मैरिज होम्स मालिकान हुकूमती पाबंदी की पुरजोर मुखालफत कर रहे हैं। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मीडिया किंग के तौर पर मकबूल जियो और जंग ग्रुप के एडिटर इन चीफ मीर शकीलुर रहमान को जमानत पर रिहा करने के अहकामात सादिर किए। सुप्रीम कोर्ट के जजों की 3 रुकनी बेंच ने 34 साल पुराने प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के मामले में मीर शकीलुर रहमान को बगैर ठोस सबूत के गुज़श्ता 8 महीनों से कैद में रखने पर नैब को कड़ी फटकार लगाई। सुप्रीम कोर्ट के जजों ने नैब यानी नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के प्रोसिक्यूटर से पूछा कि इस मामले में दीगर लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की गई। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की राजधानी कोयटा के रेलवे स्टेशन से चमन बॉर्डर तक चलने वाली पैसेंजर ट्रेन बहाल कर दी गई। आलमी वबा कोविड-19 के फैलाव की रोकथाम के चलते तकरीबन 9 महीने पहले कोयटा से चमन के लिए बंद की गई रेल सर्विस की 10 नवंबर से दोबारा बहाली पर लोगों ने खुशी जाहिर की। लेकिन तशवीशनाक पहलू ये रहा कि ट्रेन में बेशतर पैसेंजर्स बगैर मास्क और दीगर हिफाजती तदाबीर की अनदेखी करते नजर आए। पाकिस्तानी फौज की मुतवाजी हुकूमत वाले बलूचिस्तान सूबे के अली जई इलाके में मारूफ ताजिर अल्लाहदाद तरीन की टारगेट किलिंग के खिलाफ ताजिर बिरादरी ने एहतजाजी हड़ताल की कॉल दी। मकतूल अल्लाहदाद बलूचिस्तान अंजुमने ताजिरान के जनरल सेक्रेटरी थे और उन्हें मस्जिद से मगरिब की नमाज अदा करके घर लौटने पर नामालूम हमलावरों ने फायरिंग करके कत्ल किया। बलूचिस्तान में ताजिरों के हुकूक के लिए आवाज उठाने वाले पश्तून लीडर अल्लाहदाद तरीन को बलोचों और पश्तूनों में फूट डालने की साजिशों के तहत कत्ल किया गया। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर की कराची में मज़ार कायद पर
जान से मारने की धमकी पर मुद्दई की जानिब से दायर कराई गई FIR को झूठा करार देकर खारिज कर दिया गया है। सिंध पुलिस का दावा है कि कराची में मज़ार कायद पर जब नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज और कैप्टन मोहम्मद सफदर गए थे, उस वक्त मुद्दई वहां मौजूद ही नहीं था, क्योंकि उस वक्त आम लोगों के मज़ार पर दाखिले पर पाबंदी नाफिज थी। ताहम अगर मुद्दई को कैप्टन मोहम्मद सफदर से कोई निजी शिकायत है तो वो पुलिस में अलग से रिपोर्ट दर्ज करा सकता है। पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ साथ ख़वातीन के खिलाफ भी जुल्म ज़्यादती के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस सच्चाई की बदतरीन मिसाल पाकिस्तान के पंजाब सूबे के गुजरांवाला शहर में पेश आए इंसानियत सोज वाक़े से सामने आई। गुजरांवाला में पहले से शादीशुदा चचेरे भाई से अपनी पसंद से निकाह करने पर वालिदैन ने लड़की को पेट्रोल छिड़क कर जिंदा जला दिया। पुलिस ने लड़की के घर वालों के खिलाफ ऑनर किलिंग का मुकदमा दर्ज करके उन्हें गिरफ्तार करने का दावा किया है। आखिर में बात पाकिस्तानी मुआशरे पर हावी शिद्दत पसंदाना और दहशत गर्दाना जहनियत की, जिसकी पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी अब खुद पाकिस्तान के लिए परेशानी और शर्मिंदगी का सबब बन रही है। तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान में अक़लियती फ़िरक़ों के खिलाफ फ़िरक़ावराना तशद्दुद को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बनाए गए ब्लासफेमी जैसे इम्तियाजी क़वानीन की आड़ में अब खुद पाकिस्तान के बेगुनाह शहरियों को कत्ल किया जा रहा है। CCTV कैमरे में कैद ये दिलदोज मनाजिर हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे के खुशब जिले के कायदाबाद इलाके में वाक़े नेशनल बैंक के, जहां बैंक के एक सिक्योरिटी गार्ड ने अपने बैंक मैनेजर को ही गोली मारकर कत्ल कर दिया। लेकिन सरकारी बैंक के मैनेजर मलिक इमरान हनीफ के कातिल सिक्योरिटी गार्ड अहमद नवाज ने कानून से बचने के लिए जाती रंजिश में किए गए कत्ल को इस्लाम परस्ती का रंग देते हुए मकतूल बैंक मैनेजर इमरान हनीफ पर तौहीन रिसालत यानी ब्लास्फेमी का इल्जाम लगा दिया। वो अल्लाह दे नबी नहीं मनीदा। सही है। क्या आखदा उद अल्फाज के हैं? वो दे अल्फाज हैं कि नबियां दे पास कुछ नहीं, वो बेचारे तुम फर्क पड़ो सुनता ना। सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से गुस्ताख रसूल नेशनल बैंक के मैनेजर के कत्ल की खबर पर शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक लब्बैक के कारकुनों का हुजूम मौके पर पहुंच गया और बैंक मैनेजर इमरान हनीफ के कातिल सिक्योरिटी गार्ड अहमद नवाज को सच्चे आशिक रसूल के तौर पर इज्जत व एहतराम दिलवाने के लिए पूरे शहर में मुजाहिरे किए और पुलिस पर अहमद नवाज के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज न करने के लिए दबाव बढ़ाते रहे। तहम नेशनल बैंक के मैनेजर मकतूल इमरान हनीफ के खानदान ने मुकदमा दर्ज कराया। बैंक मैनेजर कैदाबाद मेरा सगा भांजा है, जिसको गन मैन ने फायर मारा है और जाती रंजिश की बिना पर मारा है और ये शो कर रहा है कि भाई ये आशिक रसूल ना है। ये सब गलत है। मैं अल्फन कहता हूँ कि हम सच्चे आशिक रसूल हैं और हमारा कादियानियों से कोई तल्लक ना है, लिहाजा ये सही तहकीकात की जाए और इसका जुर्म सामने लाया जाए और इसको गिरफ्तार किया जाए। सिक्योरिटी गार्ड अहमद नवाज और उसके हामी तहरीक लब्बैक के शिद्दत पसंद कारकुनों के जिन्होंने मंसूबों पर उस वक्त पानी फिर गया जब बैंक मैनेजर इमरान हनीफ को गुस्ताख रसूल बताए जाने के बावजूद उनकी नमाज जनाजा में हजारों लोगों का सैलाब उमड़ पड़ा और इलाके के मौलवी और मकामी लोगों ने ही नहीं बल्कि कई आला मजहबी रहनुमाओं ने मकतूल इमरान हनीफ को सच्चा मुसलमान बताते हुए पाकिस्तान में ब्लास्फेमी कवानीन के बढ़ते बेजा इस्तेमाल पर गहरी तशवीश जाहिर की। ऐसे लोग जो नामूस रिसालत के कानून को अपने जाती मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे उस बैंक मैनेजर भाई के दर्जात को बुलंद फरमाए। आज इस दुनिया से वो गए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके शहादत को कबूल फरमाए।
اللہ رب العزت ہمارے بھائی کے درجات کو بلند فرمائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جتنی خطائیں ان سے ہوئیں اللہ ان کو معاف فرمائے. اور بے شک اسے ظلم کیا گیا, مارا گیا. قیامت کے دن یہ ظالم انشاءاللہ پکڑا جائے گا. بڑے افسوس کے ساتھ پھر جلوس نکالے جا رہے تھے کہ گستاخ رسول کی ایک سزا سرطن سے جدا, سرطن سے جدا. ہمیں اور کیا کوئی مارے گا, ہم خود ہی ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. دراصل پاکستان میں اکثریتی طبقے کی شدت پسند تنظیموں کی جانب سے فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں ابھی تک بلاسفیمی جیسے فرسودہ قوانین کی آڑ میں غیر مسلموں اور اقلیتی فرقوں کو ہی ظلم زیادتی کا شکار بنایا جا رہا تھا. لیکن پاکستان میں سرگرم تحریک لبیک جیسی فرقہ وارانہ اور دہشت گرد تنظیموں کے لیڈران اب اپنے سیاسی اور ذاتی مفادات کی خاطر اپنے ہی طبقے کے بے گناہ لوگوں کے خلاف بلاسفیمی کا بیجا استعمال کرنے سے گریز نہیں کر رہے. اس کا آغاز پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے مردان شہر میں واقع یونیورسٹی میں مشال خان نامی پشتون طالب علم کو بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں سرعام بے رحمی سے پیٹ پیٹ کر قتل کر دیے جانے کے انسانیت سوز واقعے سے ہوا تھا, جو مسلسل شدت اختیار کر رہا ہے. تاہم پاکستانی حکومت اور اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں بلاسفیمی قوانین کے بیجا استعمال کو روکنے کے لیے پارلیمنٹ میں قانون سازی کی مسلسل اندیکھی کر رہی ہیں, کیونکہ پاکستان میں شدت پسندی اور دہشت گردی کو بطور سیاسی ہتھیار استعمال کرنا پرانی ریاستی پالیسی رہی ہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ. من کی بات وزیر اعظم جناب نریندر مودی باون پنس ریتوار من کی بات پروگرامس من 29 نومبر صبح 1 بجے پن خیال. امہ پتہ یہ من کی بات پروگرام ترجمہ علاقائی زبانن مز آکاشوانی تو دور درشن کے ساروی سٹیشنوں پہ نشر کرنا. من کی بات پروگرام